मैं समझ गया कि वो सो चुकी है। मैंने दूसरी चादर से इसका कुछ हिस्सा ढांप दिया। पिछली रात काफी सर्दी हो गई थी। मैंने अपने हाथ अपनी टांगों में छुपाए, लेकिन नींद में मेरा हाथ आसमा की शलवार में चला गया। अंकल अपना हाथ निकालो। मैंने खींचकर अपना हाथ बाहर निकाल लिया। मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। आसमा उठकर वार्ड में चली गई। मैं वही बेंच पर बैठ गया। और ये इन दिनों की बात है जब मेरी बीवी की तबीयत बहुत खराब थी। मुझे कुछ दिन कबल अपनी बीवी को अस्पताल दाखिल करवाना पड़ा। मेरी बड़ी साली जाहिदा और उसकी बड़ी बेटी आसमा अस्पताल में मेरी बीवी का पता करने के लिए आए। मेरी साली जाहिदा मुझसे काफी बड़ी है। उनकी बड़ी बेटी आसमा की उम्र भी 20 साल है, जो कि कॉलेज में पढ़ती है। हमारा आपस में आना जाना होने की वजह से आसमा और मेरे दरमियान काफी बेबुनती थी। इस दिन मेरी साली जाहिदा और आसमा तकरीबन दोपहर के वक्त अस्पताल में आए। इन दिनों तकरीबन मार्च का महीना था और ज्यादा गर्मी न थी। शाम के वक्त मेरी साली जाहिदा घर जाने लगी तो उसने आसमा को मेरे पास छोड़ दिया, पर मैंने उनसे कहा आप इसको साथ ले जाएं। मगर वो इस बात पर जिद कर रही थी इसको अस्पताल में ही रख लो ताकि आपकी भी परेशानी कम हो जाए। मैंने आसमा को रोक लिया और मेरी साली जाहिदा घर वापस चली गई। इसके बाद आसमा मेरी बीवी के पास अंदर वार्ड में चली गई और मैं बाहर बैठ गया। कुछ देर बाद आसमा आई और मुझे एक पर्ची दी और बोली ये दवा लानी है और अगर मुझे भूखा नहीं मारना तो कुछ खाने को भी ले आए। और हंसने लगी। मैंने इसे हलीमा का पूछा वो कैसी है, तो उसने कहा वो ठीक है, अभी डॉक्टर ने कुछ नहीं बताया। मैंने कहा ठीक है और मैं दवा लेने अस्पताल से बाहर चला गया। मैंने आसमा को दवा दी और कहा ये देकर आ जाओ, बाहर जाकर कुछ खा कर आते हैं। इसने शापर पकड़ा और अंदर चली गई। थोड़ी देर बाद आसमा वापस आ गई और बोली मैं अपना मोबाइल आंटी को दे आई हूं। फिर मैं और आसमा अस्पताल से बाहर निकल गए और एक होटल पर खाना खाने लगे। इस दौरान हम यहां वहां की बातें करते रहे। खाना खाने के बाद हम अस्पताल वापस आ गए और वो दोबारा वार्ड में चली गई। शाम काफी हो चुकी थी। मैंने वार्ड से कुछ दूर एक बेंच पर कब्जा कर लिया और बैठकर मोबाइल पर फिल्म देखने लगा। रात 11 बजे के करीब आसमा का मैसेज आया, कहाँ हैं? मैंने कहा मैं वार्ड से कुछ दूर बैठा हूं। इसने कहा मैं बाहर आई थी, अब थे नहीं, मैं वापस चली गई। मैंने कहा तुम क्यों बाहर आई थी, क्या कुछ चाहिए था? इसने कहा नहीं आंटी सो गई है, मैं बोर हो रही थी इसलिए मैंने सोचा बाहर जाती हूं। मैंने आसमा को रिप्लाई किया कि आ जाओ। थोड़ी देर के बाद मैंने आसमा को देखा, वो वार्ड से बाहर निकलकर मुझे डबनड रही थी। मैंने आसमा को इशारा किया और वो आकर मेरे साथ बेंच पर बैठ गई और हम बातें करने लगे। कुछ देर बाद आसमा ने कहा कि अंकल मैं थक गई हूं, यहीं लेट जाती हूं, और मेरा जवाब का इंतजार किए बगैर मेरी टांगों पर सर रख कर लेट गई। मैंने पास पड़ी चादर उठाई और आसमा को कहा ये ले लो। थकावट की वजह से आसमा जल्दी ही सो गई और मैं फिर अपने मोबाइल पर फिल्म देखने लगा। वो एक कॉलेज की तालबा है। आसमा सो चुकी थी और मैं फिल्म देख रहा था। उसका सर मेरी गोद में था और जिस जगह हम थे वहां लाइट कम ही आ रही थी। मैं फिल्म देख रहा था। मैं फिल्म में खोया हुआ था। मैंने यानी इरादी तौर पर अपना हाथ आसमा के सीने पर रख दिया। मेरे अंदर बिजली सी दौड़ गई। मेरा दहान अचानक आसमा की तरफ हो गया। मैं आसमा को देखने लगा। आसमा का ताल्लुक एक दरमियान दर्जा के घर से था। न जाने किस वक्त में नींद की वादी में खो गया। अंकल उठो, अचानक आसमा की आवाज मेरे कानों से टकराई। मैं भी इसकी अचानक से जागने पर घबरा गया। जब मुझे थोड़ा होश आया तो मैंने देखा दिन चढ़ चुका है। मैंने आसमा को देखा तो वो बहुत खुशगवार मौड में थी। इसके हाथ में एक कागज था। इसने वो मेरी तरफ बढ़ाकर कहा अंकल ये दवाई ले आओ, अम्मा भी आ रही हैं। मैं जल्दी से उठा और बाहर स्टोर पर चला गया। वापसी पर मैंने देखा मेरी साली जाहिदा आ चुकी थी। उन्होंने मुझे देखा और बोली लगता है तुम ठीक से सोए नहीं। मैंने कहा अस्पताल में नींद कहाँ आती है। वो मुझसे कहने लगी तुम घर चले जाओ और आसमा को भी अपने साथ ले जाओ, थोड़ा आराम मिल जाएगा। मैंने भी उनकी हाँ में हाँ मिला दी और आसमा को लेकर बाहर आ गया और हम एक रिक्शा में बैठकर घर की तरफ चल पड़े। 3-4 घंटे आराम करने के बाद मैं उठा, तब तक दोपहर हो चुकी थी। मैं खाना खाकर वापस हॉस्पिटल आ गया। अब मेरी बीवी की तबीयत काफी बेहतर थी, मगर अभी भी इसको डिस्चार्ज करना मुश्किल नजर आ रहा था। मैंने अपनी साली जाहिदा से कहा कि अब वो घर चली जाएं। इसने मना कर दिया।
میں ملاقات کے وقت اپنی بیوی کے پاس آ کر بیٹھ گیا. شام ہو چکی تھی، سورج ڈوب چکا تھا. اچانک میں نے اپنا موبائل نکالا تو آسما کی 4 کالز آئی ہوئی تھی. میں نے فوراً اسے کال کی لیکن اس نے میری کالز اٹینڈ نہیں کی. تقریباً 5 منٹ کے بعد ہی آسما اور اس کے ساتھ میری 1 اور سالی ساجدہ اور اس کی چھوٹی بہن نمرہ جس کی عمر 15 سال تھی وارڈ میں داخل ہوئی. ان کے ہاتھ میں کھانا تھا. وہ سب بیٹھ کر میری بیوی سے باتیں کرنے لگے اور میں باہر آ کر بیٹھ گیا. ملاقات کا وقت ختم ہو چکا تھا اور ڈاکٹر کے آنے کا وقت تھا. سب کو وارڈ سے باہر آنا پڑا. میں نے ان کو کہا کہ اب سب گھر چلی جائیں. آسما اور نمرہ باہر رکشہ لینے چلی گئیں اور میری بڑی سالی زاہدہ نے مجھ سے کہا کہ میں آسما کو اپنے ساتھ رکھوں. میں نے کہا نہیں باجی، حلیمہ بہتر ہے. لیکن میری سالی زاہدہ نے آسما کو رکنے پر زور دیا. میں نے بھی نہ نہیں کی کہ کہیں ان کا ارادہ تبدیل نہ ہو جائے. آسما اور نمرہ اندر آئیں. آسما کو میری سالی زاہدہ نے کہا کہ تم آج رات اپنی آنٹی کے پاس رک جاؤ. میں نے آسما کو کہا آسما اگر آرام سے رک سکو تو رکو، رات کو بھی تم ٹھیک سے سو نہیں سکی. آسما بولی نہیں انکل تم فکر نہ کرو. سب چلے گئے اور آسما اندر وارڈ میں چلے گئی. تھوڑی دیر بعد آسما آئی اور اس نے کہا ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے ہیں، وہ جمع کرانے ہیں. میں اس کے ساتھ لیبارٹری چلا گیا. وہاں بہت رش تھا. میں نے آسما کو کہا تم پیسے جمع کرو، میں ٹیسٹ والی لائن میں لگ جاتا ہوں. آسما میری دائیں جانب لائن میں لگ گئی اور میں ٹیسٹ جمع کروانے والی لائن میں لگ گیا. اچانک میری کانوں میں آواز آئی یار لڑکی کیا مست ہے. میں نے پیچھے دیکھا تو 2 لڑکے آسما کو دیکھ کر باتیں کر رہے تھے. مجھے ان پر تھوڑا غصہ آیا اور آسما واقعی بہت اچھی لگ رہی تھی. پھر میری باری آ گئی اور میں جمع کروا کر باہر آ گیا اور کچھ دیر بعد آسما بھی آ گئی اور ہم کھانا کھانے باہر کنٹین میں چلے گئے. کھانا کھانے کے بعد آسما وارڈ میں چلی گئی اور میں پھر باہر بیٹھ گیا اور کل والی رات کے بارے میں سوچنے لگا. میرا خیال تھا کہ آسما آج نہیں آئے گی. رات کے 11:30 بج چکے تھے. میں اسی بینچ پر بیٹھا تھا. اچانک میں نے آسما کو اپنی جانب آتے دیکھا اور اٹھنے لگا. آسما نے دور سے ہی ہاتھ کی اشارے سے مجھے بیٹھنے کے لیے کہا اور خود آ کر میرے پاس بیٹھ گئی. میں نے کہا کیا ہوا؟ سوئی نہیں، نیند نہیں آئی؟ آنٹی سو گئی ہے، پھر تم بھی سو جاتی. انکل کل کی طرح سو جاؤں گی، تم فکر نہ کرو. اندر نیند نہیں آتی. ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی. میں نے ایک چادر کو اپنی گود میں رکھ لیا اور آسما نے پھر میرے گود میں اپنا سر رکھ لیا اور ہم کچھ دیر گھر کی باتیں کرتے رہے. پھر وہ سو گئی. میں نے آسما کو چادر دینے کے لیے ہلکی سی آواز دی مگر وہ نہیں بولی. میں سمجھ گیا کہ وہ سو چکی ہے. میں نے دوسری چادر سے اس کا کچھ حصہ ڈھانپ دیا. پچھلی رات کافی سردی ہو گئی تھی. میں نے اپنے ہاتھ اپنی ٹانگوں میں چھپائے لیکن نیند میں میرا ہاتھ آسما کی شلوار میں چلا گیا. انکل اپنا ہاتھ نکالو. میں نے کھینچ کر اپنا ہاتھ باہر نکال لیا. مجھے بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی. آسما اٹھ کر وارڈ میں چلی گئی. میں وہی بینچ پر بیٹھ گیا اور پھر سے سونے کی کوشش کرنے لگا مگر اب مجھے نیند نہیں آ رہی تھی. میں نے اٹھ کر ہاتھ منہ دھویا اور ان کے لیے ناشتے کا انتظام کرنے چلا گیا. ناشتہ لا کر میں نے آسما کو میسج کیا کہ آنٹی کو باہر لے آؤ. تھوڑی دیر بعد وہ دونوں باہر آ گئیں. ہم نے مل کر ناشتہ کیا. اس دوران کوئی خاص بات نہیں ہوئی. پھر وہ ناشتہ کر کے اندر چلی گئیں. میں تھوڑا شرمندہ تھا. تھوڑی دیر بعد آسما آئی اور بولی تھوڑی دیر میں آنٹی کو چھٹی دے دیں گے. اب وہ ٹھیک ہے. میری توجہ اس خبر کی بجائے آسما کی طرف تھی. اس کا لہجہ نارمل تھا. میں نے ڈرتے ڈرتے آسما کو کہا آسما آئی ایم ساری. کس بات کی؟ وہ اپنے مخصوص لہجے میں بولی رات والی بات کی. آسما ہلکا سا مسکرائی اور بولی مجھے آپ کی پرسوں والی حرکت کا بھی پتہ تھا. آسما کا جواب میرے لیے حیرت تھا. وہ ہلکا سا مسکرائی اور اندر چلی گئی. اب میں کافی ریلیکس تھا. دوپہر تک چھٹی کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے. میں نے آسما کو بلا کر کہا تم گھر چلی جاؤ تاکہ کپڑے بدلو اور آرام بھی ہو جائے گا. آسما نے مجھ سے کہا کہ شاید شام تک چھٹی ہو جائے تو ایک ہی بار گھر جائیں گے. میں نے اماں کو بھی منع کر دیا ہے کہ وہ ہسپتال نہ آئے. میں سمجھ چکا تھا آسما خود ہی نہیں جانا چاہتی. میں دل ہی دل میں خوش ہو گیا. شام ہو چکی تھی مگر ایک رپورٹ کی وجہ سے ابھی تک چھٹی ملنا مشکل تھی. ہم کھانے سے فارغ ہو چکے تھے. آخر ڈاکٹر وہ اس کی کزن بھی جانے لگی. میں اسے اگلے دن واپس چلا گیا تھا. پھر کچھ دن کے بعد ہماری منگنی کی رسم ہو گئی. میں بھی بہت خوش تھا. اس دن اس پر میرا روپ آیا ہوا تھا. میں نے اس کی تعریف بھی کی کہ بہت پیاری لگ رہی ہو. اپنی پسند کی اس لیے رنگ لی اور اس وقت پہنائی تھی جب ہم دونوں ہر بار ڈسکس کرتے تھے. کبھی کبھی تو میں فون پر بھی اس سے فرمائش کرتا کہ مجھے اس کی بیوٹی دیکھنی ہے
तो वो जान बूझ कर अनजान बन जाती है और कहने लगती कि मुझे तुम्हारी ये छपी हुई बातें समझ नहीं आती। मैंने भी कह दिया कि अगर खिल कर बोलूंगा तो तुम मुझ छुपाए फेरोगी। कुछ दिन के बाद मुझसे और उसके बगैर नहीं रहा जा रहा था, जिसकी वजह से मैंने जल्दी शादी की जिद करना शुरू कर दी। मेरे घर वालों ने भी तारीख रख दी और वो एक दिन मेरी दुल्हन के रूप में सज्जी मेरे सामने थी। मैंने जी भर कर इसे देखा, इसके रसीले होंठ मेरी तवज्जो का मरकज बन रहे थे। मैंने जी भर के अपनी ख्वाहिश पूरी की और उस पर मैं जेग गया। वो भी मेरे साथ इंजॉय करने लगी थी और इस तरह हम हंसी खुशी रहने लगे। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना और शेयर जरूर कर देना, जिससे मेरी उम्मीद पर पानी फिर गया। जिस जगह हम दोनों बैठते थे वहां पहले से ही कोई औरत लेट चुकी थी। मैं पास में ही एक पाथ पर बैठ गया और दिल ही दिल में अपनी गलती को कौन सुने लगा। तमाम बेंच जा चुके थे। इतने में आसमा आई और मेरे साथ आकर बैठ गई और थोड़ा हंसी में समझ गया वो क्यों हंस रही है, क्योंकि हमारा बेंच कोई और ले चुका था। मैंने आसमा को कहा, तुम अंदर जाकर सो जाओ, मैं बैठकर रात गुजार लूंगा। वो कहने लगी, मुझे अंदर नींद नहीं आती, मैं भी बाहर ही बैठ जाती हूं। मैंने कहा, चुल्लू एक कप चाय काफी पीकर आते हैं। और हम अस्पताल से बाहर एक होटल में आ गए, जहां मैंने 2 कप चाय का ऑर्डर दिया। चाय पीने के बाद हम होटल से निकले तो एक लड़का दौड़ा दौड़ा हमारे पास आया और बोला, रोम सर, रोम सर। मैंने कहा, नहीं चाहिए यार। वो कहने लगा, सर रोम ले लें, सस्ते है, 50% ऑफ है। अचानक मेरे दिमाग में ख्याल आया, क्यों ना रोम ले लें। मैंने आसमा को पूछा, आसमा रोम ले लें। आसमा ने मेरी तरफ देखा और थोड़ा घबरा के बोली, देख लो अंकल। मैंने आसमा का हाथ पकड़ा और हम होटल की तरफ चल पड़े। होटल पर जाकर इस लड़के ने कहा, साहिब को रोम चाहिए, और खुद उसने होटल वाले से टप ली और चला गया। होटल वाले ने मेरे साथ कोई इजाफी सवाल जवाब नहीं किया और जरूरी मालूमात लेने के बाद मुझे कहा, 600 रुपए दे। मैंने 600 रुपए निकाल कर डेस्क पर रख दिया और उसने एक चाबी मुझे दी जिस पर 15 नंबर का लोगो था। इसने मुझे कहा, ऊपर चले जाएं। तमाम रूम तकरीबन खाली थे, 1-2 रूम्स में लाइट जल रही थी। हम 15 नंबर रूम में आ गए। मैं और आसमा रूम में आ गए। ये एक छोटा सा मगर साथ अथरा रूम था, जिसमें एक सिंगल बीट, साथ में एक अलमारी और एक अटैच बाथरूम था। मैं बीट पर बैठ गया और आसमा बाथरूम में फ्रेश होने चले गई। इतने में आसमा भी बाथरूम से निकल कर आ गई और आकर मेरे साथ बैठ गई। कमरे में कुछ देर खामोशी रही। आसमा की 2 दिन की नींद नहीं थी, वो बिस्तर पर आते ही सो गई। मुझे भी पता नहीं चला कब नींद आई। सुबह के 7 बज चुके थे। हम होटल छोड़कर अस्पताल आ गए। मेरी बीवी अभी तक सो रही थी। हम फिर बाहर आ गए और नाश्ता करने लगे। मैंने आसमा को इसकी मर्जी का नाश्ता करवाया। फिर हमने सैंडविच लिए और अस्पताल आकर बीवी को नाश्ता करवाया। इसके बाद आसमा वार्ड में ही रही और मैं बाहर आ गया। थोड़ी देर के बाद आसमा का मैसेज आया कि टैक्सी का इंतजाम करें, आंटी को छठी हो गई है। हम घर वापस आ गई। आसमा भी हमारे साथ ही थी। मैंने आसमा की वालिदा को फोन करके बता दिया कि हम आसमा को अपने साथ अपने घर लेकर जा रहे हैं। उन्होंने खुशी से इजाजत दे दी। मैंने आसमा को कहा, तुम दूसरे कमरे में जाकर अपनी नींद पूरी कर लो। शाम को आसमा भी उठ गई और हम मिलकर खाना खाने लगे। मैंने जानबूझकर आसमा को थोड़ा इग्नोर किया ताकि बीवी को कोई शक ना हो। आसमा भी एक समझदार लड़की थी, शायद इस बात को समझती थी। अगले दिन आसमा और उसकी अम्मा को उनके घर छोड़ आया। इसके बाद हम काफी दिन तक नहीं मिल सके, लेकिन मोबाइल पर चीट करते एक दिन आसमा ने मुझे कॉलेज बुलाया। मैं रश की वजह से थोड़ा लेट हो गया। जब मैं कॉलेज पहुंचा तो आसमा और उसकी एक दोस्त मेरा इंतजार कर रही थी। मैंने गाड़ी थोड़ा पास लाकर खड़ी कर दी। आसमा आगे बैठ गई और उसकी दोस्त पीछे। आसमा कहने लगी, अंकल ये मेरी दोस्त सोनिया है। मैंने कहा, अच्छा अब बताओ बुलाया क्यों था। आसमा हल्का सा मुस्कुराई और बोली, वैसे ही अंकल जी, हम आपको बुला नहीं सकते। फिर वो हंसने लगी। मैं उनको लेकर आज जूस कॉर्नर पर आ गया और मिल्कशेक का ऑर्डर दिया। आसमा ने अपने बैग में से एक गिफ्ट निकाला और मुझे दिया। ये एक ग्रीन कलर के पेपर में लपेटा हुआ था और ऐसा लगता था बड़ी जल्दी में पैक किया है। मैं खोलने लगा तो आसमा ने मेरा हाथ पकड़कर कहा, अंकल इतनी भी क्या जल्दी है, घर जाकर खोल लेना। मैंने वो इसी तरह डैशबोर्ड पर रख दिया और उनको घर उतार दिया। शाम को मेरी बीवी की दोस्त आ गई और वो इसके साथ बाहर लॉन में बैठ गई। अचानक मुझे आसमा के गिफ्ट का ख्याल आया। मैंने गाड़ी में से वो निकाला और कमरे में ले आया और उसको खोला।
اس میں باہر سے آیا ہوا ایک پرفیوم تھا۔ آسما کے ابا باہر ہوتے تھے، شاید اس کے ابا نے ہی ان کو بھیجا ہو۔ میں نے آسما کو میسج کیا اور اس گفٹ کا شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد میں اور آسما حسب معمول بات چیت کرتے، رات کو کافی وقت موبائل پر چیٹ کرتے، کبھی کال پر۔ اس طرح کافی دن گزر گئے۔ میں نے ایک رات آسما سے ملنے کی فرمائش کی۔ اس نے کہا کہ میں موقع دیکھ کر بتاؤں گی۔ ایک دن صبح آسما کا میسج آیا، وہ مجھے اپنے کالج بلا رہی تھی۔ آسما کا میسج پڑھتے ہی میں نے اس کو اپنے آنے کا میسج کر دیا اور اپنے آفس سے نکل پڑا۔ اسم کا سوچ کر ویسے ہی میری طبیعت بے چین سی ہو جانے لگتی تھی۔ میں نے کچھ وقت آسما کے کالج سے ہٹ کر انتظار کیا۔ میں نے دیکھا آسما کے ساتھ اس کی دوست سونیا بھی تھی۔ میں نے کار کا شیشہ نیچے کیا، آسما نے مجھے سلام کی اور آگے والی سیٹ پر بیٹھ گئی اور سونیا پیچھے والی۔ میں نے آسما کو پوچھا کہاں جانا ہے؟ آسما نے کہا کہ وہ اپنے دوست سے ملنا چاہتی ہے۔ آسما نے مجھے پارک میں چلنے کو کہا جس میں ہم اکثر جاتے تھے۔ آسما اور سونیا نے کالج کی یونیفارم پہن رکھی تھی اور سونیا نے اپر بایا لیا ہوا تھا۔ مجھے آج پتہ چلا تھا کہ یہ دونوں لڑکیاں خراب ہو چکی ہیں۔ میں نے آج فیصلہ کر لیا تھا کہ ان کا آج میرے ساتھ آنا آخری دن تھا۔ اس کے بعد میں نے ان کو باری باری گھر چھوڑا۔ میں جانے انجانے میں اس چنگل میں بہت پڑ چکا تھا۔ میری طبیعت بالکل بدل چکی تھی۔ میں اب جب تک آسما سے بات نہیں کر لکھا تھا، مجھے آرام نہیں ملتا تھا۔ میری گھر میں عدم دلچسپی دیکھتا تھا۔